बारा चनार और कुरम में बिगड़ती सूरत-ए-हाल, 100 से जायद सिविलियंस जाँ बहक, सिक्योरिटी कॉर्डन मौजूद था, लेकिन एहलकारों ने रिस्पॉन्स में कुछ नहीं किया। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बुनियादी तौर पे इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है पाकिस्तान के अंदर वो है अफवाज पाकिस्तान की लेजिटिमेसी और फोकस अपने बुनियादी काम से, जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं उनसे हट के सियासी मामलात में तवज्जो देने का। और इसके नतीजे में या इसके बायस जो सिचुएशन है पारा चिनार के अंदर, ये पारा चिनार का एरिया 2/3 जो है वो अफगानिस्तान की सरहदों से जाके मिलता है। ये एक रेस्टिव एरिया है, यहाँ पे शिया सुन्नी फसादात बहुत अरसे से चल रहे हैं और इनको इस्तेमाल किया जाता है या किया जा चुका है माजी में भी, बेसिकली सियासी इंतकाम और सियासी रिजल्ट्स पाने के लिए। जब भी हम देखते हैं कि केपी के अंदर के या तो अफवाज पाकिस्तान की और कुव्वतें, सलाहियतें खत्म होना शुरू हो जाती हैं, तो फिर ये वायलेंस के अंदर इजाफा दोबारा शुरू हो जाता है। अब ये अफवाज पाकिस्तान का इसके अंदर कितना हाथ था, खैर, अगर तो सिक्योरिटी कंप्लीट फेलियर है और इनका फोकस है लोगों को उठाना, घरों के अंदर घुसना, तबाही करना, तो उसके बाद तो यही होगा। इनिशियली जब ये चीज हुई थी तो डिफरेंट खबरें आ रही थी, फिर टीटीपी के ऊपर इल्जामात लगे। अब जो पाकिस्तानी मिलिट्री इंटेलिजेंस और इसके दीगर असासे हैं ऑनलाइन सोशल मीडिया के ऊपर, वो अब किसको ब्लेम कर रहे हैं? ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड्स को, आईआरजीसी को वो ब्लेम कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जी वो शिया मिलिशिया के, ज़ेबिदून मिलिशिया के झंडे लगाए जा रहे हैं पारा चिनार कुरम के अंदर, बाबे कुरम को तोड़ फोड़ कर दी गई है। जब आप अपना बुनियादी काम नहीं कर पा रहे, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है सरहदों को प्रोटेक्ट करना। आप जानते हैं कि टीटीपी का कितना बड़ा इन्फिल्ट्रेशन हो चुकी है, करवाई जा चुकी है पिछले 2 साल के अंदर अफवाज पाकिस्तान के थ्रू, तो उसके बाद भी आप इतने क्लूलेस हैं। चलें, ये तो हो रहा है और अब ये जो वाकयातें बढ़ रहे हैं, क्योंकि दूसरी तरफ से अब रिस्पॉन्स के अंदर जो रिटेलिटरी अटैक्स थे, हमले थे, वो भी हो गए हैं और ये चीज अब पारा चिनार और कुरम तक महदूद नहीं रहेगी, क्योंकि हम देखते हैं जब भी माजी में ये हुआ ये चीज फैली है और उसके बाद आर्मी ने अपनी मुदाखलत दोबारा की। मगर इस बार आर्मी किस मुंह से अपनी मुदाखलत करेगी? वो तो सब चीजों के ऊपर काबिज होके बैठ गई है, अदलिया के ऊपर, नादरा के ऊपर, सर्विसेज के ऊपर, आर्मी चीफ की एक्सटेंशन भी हो गई। तो इस पूरी सिचुएशन के अंदर आर्मी का क्या रद्द अमल है? आर्मी का रद्द अमल यह है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने पेशावर में अपनी एक विजिट की और उन्होंने कहा कि हम अब बड़े मुत्तहद तरीके से जो दुश्मन है अमन के, उनके खिलाफ लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी के लिए जंग लड़ रहे हैं। क्या कर रहे हैं ये लोग? और इनके जो नुमाइंदे हैं, आसिम मुनीर के नुमाइंदे शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, एहसन इकबाल, वो क्या कह रहे हैं इन रिस्पॉन्स टू पारा चिनार किलिंग्स? सुने और रोएं। और मैं यहाँ पर बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इस बात का ऐलान करना चाहता हूँ कि कोई ऐसा हाथ जो पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती में रुकावट बनेगा, कौम उस हाथ को अपने हाथों से तोड़ देगी। लेकिन ये सिर्फ दहशतगर्दी नहीं हो रही, ये जो हमले खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब के ऊपर हो रहे हैं, ये मैंने कभी मनाजिर पूरे पाकिस्तान के 76 साल की तारीख में नहीं देखे कि पाकिस्तान ये हमले कोई खारजी नहीं कर रहे, ये हमले कोई दहशतगर्द नहीं कर रहे, ये हमले जो हैं ये खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पंजाब के ऊपर और वफाक के ऊपर कर रही है और एक और हमले के लिए तैयार बैठी है। तो ये हो रहा है तमाशा। आपके जो हुक्मरान तबका है, अशरफिया, जो खैर हुक्मरान तो इन्हें कहना नहीं होगा, इनको तो मुलाजिम कहना होगा। मुलाजिमों के जो मुलाजिम हैं वो, उनका फोकस पारा चिनार पे, सिक्योरिटी पे, मईशत पे नहीं है। उनका फोकस सिर्फ और सिर्फ है इमरान खान और 24 नवंबर के धरने के ऊपर। और इस सिलसिले में आधे ज्यादा पाकिस्तान, यानी पंजाब भी बंद हो गया है, कैपिटल तो बंद था, रास्ते केपी से आने के बंद हो चुके हैं, हॉस्टल से लोगों को निकाला जा रहा है, बदतरीन किस्म के तशद्दुद चल रहे हैं, यानी कोई चीज सामने रुकी नहीं, बची नहीं।
دو چیزیں، پہلے تو سنیں علیمہ خان کو وہ کیا کہہ رہی ہیں، اور پھر عارف علوی صاحب کو بھی سنیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں اس پوری سچویشن کو لے کر فی الحال، اور یہ کہاں جا رہی ہے سچویشن. لگ نہیں رہا کہ سچویشن کسی صحیح راستے تو خیر دور کی بات ہے. اب تو لگ رہا ہے کہ یہ پاکستان ٹوٹنے یا بٹوانے کے چکروں کے اوپر آ گئے ہیں، ان کے نیوکلیئر ایسڈز بھی موجود ہیں. تو حکومت کا فوکس ہے 24 نومبر، اور کچھ اس میں نظر نہیں آ رہا. اور اس سلسلے میں اس نے ابھی سے ہی جو راستے بند کیے ہیں، دکانیں بند کی ہیں، بزنسز کو تباہ کر دیا ہے، صرف 24 نومبر کے ڈر سے. وہ ڈر ہی انہیں کھائے جا رہا ہے. اس کا مطلب کہ یہ کٹ پتلی حکومت جو ہے یہ صرف عاصم منیر کے ہی زور اور جبر پہ چل رہی ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی وجود نہیں ہے. اور عاصم منیر کا کیا وجود ہے؟ اپنی ایکسٹینشن، اپنی کرسی، اپنی طاقت اور جبر. کیونکہ ان کی اور کوئی بنیاد نہیں ہے نا، کوئی پینیٹریشن نہیں ہے ان لوگوں کی سوسائٹی کے اندر. تو یہ لوگ کیا کریں گے پھر؟ تو یہ لوگ یہی کریں گے جو یہ کر رہے ہیں. تو اس نے علیمہ خان کو اور سابق صدر عارف علوی صاحب کو، آپ کو 24 تاریخ کو نکلنا ہے. انہوں نے خاص طور پہ کہا ہے کہ دیکھیں میں قربانی دے رہا ہوں اور دینے کو تیار ہوں، لیکن کبھی آزادی میری خالی میری قربانی سے نہیں آئے گی. آپ کو آزادی تب ملے گی جب آپ اپنے لیے کھڑے ہوں گے، آپ اپنا حق مانگیں گے. ساری بیوروکریسی بےایمانی کر رہی ہے، سارے سب مل کر لوٹ مار کر رہے ہیں. بے روزگاری بڑھ گئی، لاکھوں لوگ ہر سال ملک کے باہر جا رہے ہیں روزگار تلاش کرنے کے لیے. بچہ بچہ جانتا ہے کہ کہاں مسئلہ پایا جاتا ہے، اور بچے کو پتا ہے کہ کون رسپانسبل ہے. اب یہ خاکی وردیاں پہن کے اگر آ بھی جائیں تو ان سے بچہ کیا سوال کرتا ہے، اسٹوڈنٹس ان سے کیا سوال کر رہے ہیں خاکی وردیوں والوں سے؟ سابقی بھاپانی اسٹاف تھے جنرل بارہ صاحب کیا وہ ریٹائر ہوئے اور وہ بڑے انہیں مطلب چلے گئے باہر چلے گئے تھے. نہیں وہ باہر گئے تھے تو نیوز چینلز کے اندر کافی میڈیا پہ یہ چیزیں رپورٹ ہوئی کہ ان کے نا جو مطلب ان کے بعد میں اکاؤنٹس اوپن ہوئے. یہ بات سامنے آئی تھی کہ نہ صرف ان کے اکاؤنٹس بلکہ ان کی فیملی کے اکاؤنٹس میں کافی پیسے نکلے تھے، اسکینڈلس نکلے تھے. تو آج تک کوئی اس طرح کا انصاف نہیں آیا. کوئی ایسی چیز آئی نہیں. یہ نیوز چینلز کافی نیوز چینلز نے کیا یہ بات. وی آر لیونگ ایج آف لائز. کیا ایج آف لائف؟ ایج آف لائز. وی آر لیونگ ان ایج آف لائز. جھوٹ کی دنیا میں رہنا، پوری دنیا اس وقت جھوٹ پہ چل رہی ہے. دیکھو، چوری کرو گے، بےمانی کرو گے، بدنیتی کرو گے، اور اس طرح ملک کو چھوڑ کے جاؤ گے، سائیکوز کے ہاتھ میں ڈنڈی پکڑا کے جاؤ گے، تو یہی ہوگا. ہر کوئی جانتا ہے کون کہاں کھڑا ہے. جھوٹ سے اب یہ چیز نہیں رک سکتی. لیکن باجوہ کہاں خود کھڑا ہے؟ تو باجوہ صاحب کا بھی رسپانس آ گیا ہے. باجوہ صاحب نے اپنے جو مہرے تھے ان کے تھرو بشرا بی بی کے کامنٹس کو، کہ یہ باجوہ کا جو کردار تھا اس کے اوپر انہوں نے تردید کی ہے اور کہا ہے یہ جھوٹ بولا جا رہا ہے مجھ پہ، یہ مجھ پہ تنقید کی جا رہی ہے کدھر یہ بھائی، ہے کدھر؟ ان سب کا ٹرائل ہوگا. اب یہ کس طریقے سے بچیں گے؟ یہ جلا رہے ہیں پاکستان کو، تباہ کر رہے ہیں پاکستان کو اس حد تک کہ کوئی ایگزٹ اسٹریٹجی اب نہیں بچی. مگر غصہ بہت ہے، اور یہ غصہ اب رکنے کا نام نہیں لے رہا، اور نہیں لے گا یہ غصہ رکنے کا نام، کیونکہ چیزیں اب لوگوں کے سامنے آ گئی ہیں. آپ کے سامنے کیا آیا ہے؟ 24 گھنٹے میں احتجاج ہے. کیا حکمت عملی ہوگی؟ کیونکہ وہ تو ڈیلے ٹیکٹکس اور تشدد اور سب چیزوں پہ اتر آئے ہیں. ان کو پتا ہے کہ اور ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے اب. اور آپ کے پاس کیا آپشن ہے؟ بتائیں کامنٹ سیکشن کے اندر. جو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.